नाज़रीन आदाब। नाज़रीन डॉक्टर दानिश प्रोग्राम सवाल ये है के साथ हाजिर है। नाज़रीन सबसे पहले तो जश्न आज़ादी तमाम पाकिस्तानियों को मुबारक हो जो मुल्क में और मुल्क से बाहर रहते हैं, खास तौर पे जो मुल्क से बाहर रहते हैं उनको ज्यादा मुबारक हो। नाज़रीन पाकिस्तान को बने हुए 62 साल का अरसा हो चुका है और ये 62 साल के अरसे में नाज़रीन आप ये देख सकते हैं कि इस मुल्क का गरीब तर होता जा रहा है। और आज का मौजू मेरा है कि ये चंद सौ खानदानों ने 17 करोड़ पाकिस्तानियों को 62 साल से यरगमाल बनाया हुआ है। चेहरे बदलते हैं, निजाम बदलने की बात की जाती है, चेहरे बदलते हैं, लेकिन फायदा कुछ भी नहीं होता है। आज हम बात करेंगे इस मौजू पे और इस मौजू पे बात करने के लिए इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सिद्दीक अल फारूक साहब और हैदर रिजवी साहब भी तशरीफ ला चुके हैं, इसलिए मैं कहूंगा कि हैदर रिजवी साहब को भी वेलकम कहते हैं। आइए आप बैठिए, बिल्कुल, क्योंकि आप आ रहे हैं, दुनिया आपको देख रही है कि इतने अहम प्रोग्राम में आप कितनी देर में आ रहे हैं। सिद्दीक अल फारूक साहब, आप पार्लियामेंट मरकजी लीडर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, आप जो हैं आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए, लाहौर से आए और पहले पहुंच गए इस्लामाबाद से। अच्छा, हैदर अब्बास रिजवी साहब की आप वो लगाइए माइक इस दौरान कि जबकि मैं सिद्दीक अल फारूक साहब से कोई बात करूं तो आपका कोई आदमी भेजिए ताकि वो माइक लगाएं हैदर अब्बास रिजवी का ड्यूरिंग प्रोग्राम। ये भी एक लाइव की खूबसूरती है कि लोग देखें कि जी ड्यूरिंग प्रोग्राम। और एक और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कादिर पटेल साहब इतने अहम प्रोग्राम में अभी रास्ते में हैं, तो ये देखना चाहिए लोगों को कि इतने अहम प्रोग्रामों में ये देरी क्यों होती है। हसन निसार साहब है इस वक्त, मैं हसन निसार साहब से बात कर लेता हूं, फिर अपने मेहमानों से बात करता हूं। हसन निसार साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं? बिल्कुल खैरियत से। हसन साहब, बात यह है कि आपसे आज एक बहुत अहम बात पूछना चाह रहा हूं। 62वीं सालगिरह, पाकिस्तान की 62वीं सालगिरह मुबारक हो आपको भी। लेकिन जो मेरा सवाल है वो ये है कि इससे ज्यादा का अरसा हो चुका है, पाकिस्तान का गरीब तबका जो है वो बदतर से बदतर होते जा रहा है। चंद खानदानों ने 17 करोड़ पाकिस्तानियों को यरगमाल बनाया हुआ है और पाकिस्तान को दीमक की तरह खा रहे हैं। क्या कहेंगे आप इस पर? देखिए डॉक्टर साहब, आपने मुझे मुबारकबाद दी है। मैं अजीब बात है, 14 अगस्त को मेरे साथ पहली दफा हुआ है। अबाउट 7 o'clock in the morning आई रिसीव्ड अ कॉल। तो कहा जी, मैंने कहा जी हाँ कौन? कहा जी मैं पता नहीं क्या सिद्दीकी, ये पता नहीं क्या बोल रहा हूँ कराची से। मैंने कहा जी फरमाइए। मैं गहरी नींद में था उस वक्त। उन्होंने कहा जी वो आपको आजादी की मुबारकबाद। मैंने कहा तुम तक पहुंच गई है तो तुम अपने पास रखो, मेरे तक पहुंचेगी तो मुझे मुबारकबाद देना। हेलो जी, मैं सुन रहा हूं आपकी बात। हाँ जी, आपने मुझे मुबारकबाद दी है आजादी की, आप तक पहुंच गई है तो आपको मुबारक हो। मुझे आप उस दिन मुबारक दें जब मेरे इर्द गिर्द, देखें प्रिविलेज, हम भी प्रिविलेज लोग हैं, हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह आजादी की सारी बरकत और ये और वो, लेकिन इर्द गिर्द जहां मैं रहता हूं आपने नहीं देखा और दूर दूर तक ऐसा है नहीं। दूसरी बात, मैंने कोई 15-16 साल पहले लिखा था कि बिल्कुल आजादी है, भूखा मरने की आजादी है, बगैर इलाज के मरने की आजादी है, बेरोजगार रहने की आजादी है, पटवारी के हाथों जलील होने की आजादी है, थानेदार के हाथों जूते खाने की आजादी है। आजादियां तो मैं बहुत गिनवा सकता हूं आपको, लेकिन 62 साल में आप अपने आम आदमी को गोली मारे, आप रोटी को लानत भेजे, आप इलाज को, आप अपने आम आदमी को 62 साल में इज्जत नफ्स नहीं दे सके कि भाई बाकी तो बड़ा वर्ल्ड बैंक है, IMF है, बड़ी मजबूरियां हैं, कम है, मसाइल ज्यादा हैं, तो बच्चे तुम्हारे लिए और तो कुछ नहीं कर सकते हम, लेकिन कम से कम तुम्हारी इज्जत नफ्स हम नहीं मजरूह होने देंगे।
اس میں تو کوئی یہود و حنود نہیں ہے، اس میں کوئی پراسپیرٹی، کوئی آپ کی اکانومی کا کوئی رول نہیں ہے. کیا آپ اپنے عام آدمی کو عزت دے سکیں؟ مجھے صرف اس ایک بات کا جواب دیں. ایک بات یہ تو ہو گئی آپ کی آزادی کی ڈیفینیشن میری اوقات بساط کے مطابق. دوسری بات جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ یرغمال ہے، تو اگر 50,000 بھینسیں 5 چرواہوں کے پاس یرغمال ہیں تو میں تو بھینسوں پہ بھی سچی بات ہے لعنت ہی بھیجوں گا. قتیل شفائی صاحب کا بڑا خوبصورت، مرحوم کا اللہ انہیں غریق رحمت کرے، بڑے خوبصورت نغمہ نگار تھے وہ. ان کا ایک شعر ہے، میں نے تو قتیل اس سا منافق نہیں دیکھا. ٹھیک ہے جی. میں نے تو قتیل اس سا منافق نہیں دیکھا جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا. اب آپ کا جو جملہ ہے دانش صاحب وہ یہ ہے کہ چند سو چند ہزار لوگوں کے پاس اتنے کروڑ عوام یرغمال ہیں، تو کیا صرف وہی مجرم ہے؟ ظلم کے کھیل میں 2 پارٹیز ہوتی ہیں ڈاکٹر صاحب، ایک ظالم اور ایک مظلوم. ان 2 پارٹیز کی شراکت کے بغیر، شرکت کے بغیر ظلم کا کھیل مکمل نہیں ہوتا ڈاکٹر صاحب. ہم اب مٹھی بھر ظالموں کو برا بھلا کہیں تو ٹھیک بات ہے، لیکن یہ ایک ادھوری بات ہے. سر تو کیا کریں یہ 17 کروڑ عوام؟ نہیں، کیا نہ کریں. مثلا میں ایک مثال دیتا ہوں، یہ آپ کا صدر، آپ کا وزیر اعظم، آپ کا فلانا ٹمکانا، یہ جب نکلتے ہیں سڑکوں پہ سڑکیں روکتے ہیں، ان کی مجال ہے یہ سڑکیں روکیں. لاکھوں کے حساب سے جانور، بھیڑیں ارد گرد کھڑی ہوتی ہیں، 2-2, 4-4, 6-6 گھنٹے. بچے ان کے اسکول نہیں جا سکتے، مریض ان کے ہاسپٹل نہیں جا سکتے. اوقات کیا ہے اندر سے؟ کہانیاں نکلتی ہیں، وزیر اعظم جا رہا ہے، صدر جا رہا ہے. وہ کیوں جا رہا ہے؟ ہماری سڑکیں ہم پہ روک کے ہمارا وزیر اعظم، ہمارا صدر کیوں جا رہا ہے؟ روکو اس کو. جو اس کے آگے پیچھے 10, 20, 50 بڑھاوے ہوتے ہیں، پکڑو ان کو. اور نہیں، ہم نہیں رکتے بھائی. یہاں پولیس کے 4 چمپو اٹھ کے اشارہ کرتے ہیں، وہ جانور رک جاتے ہیں دائیں بائیں ہر طرف. پھر ان کے آپ دیکھیں محلات، یہ قبضہ گروپ کی بات کرتے ہیں. شرم آنی چاہیے. ان بے غیرتوں کو ڈوب مرنا چاہیے. ان سب کے گھروں کے آس پاس سے گزریں، انہوں نے سڑکیں روکی ہوئی ہیں. پاکستان کے حکمران پاکستان کا ننگا چٹا قبضہ گروپ ہے. تمہیں اتنی اپنی زندگی عزیز ہے تو مت کرو یہ کاروبار. ریزائن اینڈ گو بیک. وہ ایوان صدر کے پاس سے کوئی نہیں گزر سکتا، ایوان وزیر اعظم، ایوان وزیر اعلیٰ، ان کے گھروں کے آس پاس بیریکیڈ پتہ نہیں کیا کیا لگے ہوئے ہیں. یہ چوکر ہیں، کیا ہیں یہ عوامی لیڈر ہیں. تو لعنت. ڈاکٹر صاحب پلیز مجھے معاف کریں. نہیں، مجھے ایک اور بات بتانے چلے، میں یہ بات پوچھتا ہوں کہ عوامی لیڈر اگر یہ نہیں ہے تو عوامی تو ان کو الیکٹ کر کے پارلیمنٹ میں بھیجتی ہے، انہی وڈیرے کو، جاگیردار کو، چودھری کو، پیر کو. یہ عوام، میں یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ جو قتیل شفائی صاحب نے جو لکھا تھا نا، میں نے تو قتیل اس کا منافق نہیں دیکھا جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا. سب سے بڑا قبضہ گروپ اس ملک کا، اس ملک کے حکمران ہے. وزیر اعظم ہاؤس اپنی جگہ پہ سونے کا بنا ہوا ہو، مجھے کوئی اعتراض نہیں. اس کے 1 انچ بعد تم نے سڑک روکی ہے، کیوں روکی ہے؟ صدر مملکت بہت اچھا ووٹ لے کے آیا، بہت اچھی بات ہے جی، وی آر باؤنڈ ٹو ریسپیکٹ ہم، پورا پروٹوکول دو. باقی سڑک کس چکر میں بھائی؟ یہ وزیر اعلیٰ ہے، یہ خاتم اعلیٰ ہے، یہ گھروں کے باہر انہوں نے. آپ بھی کو تھوڑا ہمت حوصلہ کریں نا ذرا. یہ پریزیڈنٹ ہاؤس سے لے کے
प्राइम मिनिस्टर हाउस तक और फिर सारे चीफ मिनिस्टर के घरों के बाहर से देखें क्या तमाशा चल रहा है। ये खुद कब्जा को है सारे। तो इसका मतलब यह है कि 17 करोड़ आवाम को अब निकलना चाहिए बाहर अपने हकूक के लिए। ना निकले तो जूते खाए ना, इनके साथ हमदर्दी बंद करें, लानत भेजें इन पे। बहुत बहुत शुक्रिया हसन